हाँ ये खुश आमदीद। आज के न्यू लेसन में सब स्टूडेंट्स को नंबर 151 से स्टार्ट करेंगे जी। आज पागो subito मैं फ़ौरन पैसे देता हूँ या अदा करता हूँ। पागो अदा करता हूँ, subito फ़ौरन। नंबर 152 फिनिएरो तारदी मैं देर से ख़त्म करूँगा। कोई काम है, मिसाल के तौर पर फिनिएरो ख़त्म करूँगा, तारदी लेट से, देर से। नंबर 153 ओ studiato ieri, ओ studiato ieri मैंने कल पढ़ा, मैंने कल पढ़ाई की। ओ studiato पढ़ाई की, ieri कल। नंबर 154 noto ogni giorno मैं रोज़, मैं हर दिन, मैं हर रोज़ तैरता हूँ। ogni giorno बोलते हैं हर रोज़, हर दिन। मैं हर रोज़ काम पर जाता हूँ। इसको किस तरह ट्रांसलेट करेंगे आपने मुझे बताना है। नंबर 155 विस्तिएरो रोमा मैं रोमा देखूँगा। विस्तिएरो देखूँगा, रोमा मिलान वगैरह वगैरह, ब्रेशिया। नंबर 156 सोनो कदूतो मैं गिर गया। मैं काम ते जांदा है, मैं डिग पिया, मैं कापा किस तरह बोलना था, सोनो कदूतो। अगर यही फ़िक्रा किसी फ़ीमेल ने बोलना हो तो किस तरह बोलेगी, io sono caduta कि मैं गिर गई। अगर मेल है, लड़का है, तो io sono caduto मैं गिर गया। ठीक है जी, बात याद रखना। नंबर 157 कुचीनो बैने मैं अच्छा खाना पकाता हूँ, मैं ठीक तरह पकाता हूँ। कुचीनो पकाता हूँ, बैने अच्छी तरह, ठीक तरह। आगे जी नंबर 158 है parlerò domani मैं कल बोलूँगा। मैं कल उन्हें बोल दिया यार तेरा। parlerò बोलूँगा, domani कल। नंबर 159 ओ comprato ऑटो मैंने गाड़ी खरीदी, या ओ comprato macchina गाड़ी को माखिना बोलते हैं। नंबर 160 corro veloce मैं तेज़ दौड़ता हूँ। corro दौड़ता हूँ, veloce तेज़। नंबर 161 ballerò stasera मैं रात को नाचूँगा। एक वर्ब है ballare नाचना, ballerò नाचूँगा stasera शाम को। नंबर 162 ओ स्क्रिप्टो ईमेल मैंने ईमेल लिखी, कि मैं ईमेल लिख देती। किस तरह बोलना दे, ओ स्क्रिप्टो मैंने लिखी। तू स्क्रिप्टो तुमने लिखी। ठीक है, मेल ईमेल। नंबर 163 सलातो आल्तो मैं ऊंचा कूदता हूँ। 64 रिदेरो मोल्तो मैं बहुत हंसूँगा। रिदेरो हंसूँगा, मोल्तो बहुत। नंबर 165 ओ पियांतो एरी मैं कल रोया। ओ पियांतो रोया, एरी कल। नंबर 166 कांतो फोर्ते मैं ज़ोर से गाता हूँ। कांतो गाता हूँ, फोर्ते ज़ोर से। आगे नंबर 167 पुलिएरो काज़ा मैं घर साफ़ करूँगा। नंबर 168 ओ लवातो प्याती मैंने बर्तन धोए। ओ लवातो मैंने धोए, प्याती बर्तन, प्लेटें। नंबर 169 तालियो पाने मैं रोटी काटता हूँ। तालियो काटता हूँ, पाने रोटी, तालियो वर्दूरे मैं सब्ज़ियाँ काटता हूँ, वगैरह वगैरह। नंबर 170 स्पिंगरो पोर्ता मैं दरवाज़ा धकेलता हूँ, दरवाजे को धक्का देता हूँ। नंबर 171 ओ तिरातो फोर्ते मैंने ज़ोर से खींचा। ओ तिरातो खींचा, फोर्ते ज़ोर से। नंबर 172 अस्पेतो बुस मैं बस का इंतज़ार करता हूँ। अस्पेतो इंतज़ार करता हूँ, बुस बस का। नंबर 173 चिरकेरो ते मैं तुम्हें ढूंढूंगा। नंबर 174 है जी ओ तरवातो गातो मुझे बिल्ली मिल गई। बिल्ली को चीज़ में आना, ओ तरवातो मुझे मिल गई है, गातो बिल्ली। नंबर 175 पैर दो टैम्पो मैं वक्त ज़ाया करता हूँ। पैर दो ज़ाया करता हूँ, टैम्पो वक़्त। नंबर 176 विंचेरो जोको मैं खेल जीतूँगा। विंचेरो जीतूँगा, जोको खेल। नंबर 177 ओ रिपेतूतो नोमे मैं नाम रिपीट करता हूँ। ओ रिपेतूतो रिपीट करता हूँ, नोमे नाम। नंबर 178 है दिमेंटिको स्पेसो मैं अक्सर भूल जाता हूँ।
dimentico, spesso اکثر بھول جاتا ہوں۔ نمبر 189 انسینیرو اردو، میں اردو پڑھاؤں گا۔ نمبر 180 او امپراتو اٹلیانو، میں نے اٹالین سیکھ لیا جی۔ او امپراتو، کوئی کام آپ نے سیکھ لیا ہے تو او امپراتو لگ جائے گا۔ نمبر 181 بے وہ کافے، میں کافی پیتا ہوں۔ اگر تم کافی پیتے ہو تو تو بے کافے کہ تم کافی پیتے ہو۔ نمبر 182 dormiero presto، میں جلدی سو جاؤں گا کہ میں جلدی سو جاؤں گا یار۔ dormiero presto ایک ورب ہے dormire سونا، dormiero presto جلدی۔ ہاں یہ آگے جی نمبر 183 ہے sono uscito prima، میں پہلے نکلا ہوں۔ sono uscito میں نکلا ہوں prima پہلے۔ نمبر 184 لیگو جرنالے، میں اخبار پڑھتا ہوں۔ لیگو پڑھتا ہوں، جرنالے بولتے ہیں اٹالین زبان میں اخبار کو۔ نمبر 185 اسکریویرو لیبرو، میں کتاب لکھوں گا۔ نمبر 186 او اسکولتاتو موزیکا، میں موسیقی سنتا ہوں، میوزک سنتا ہوں۔ او اسکولتاتو سنتا ہوں، موزیکا موسیقی۔ نمبر 187 گواردو فلم، میں ٹی وی دیکھتا ہوں، فلم دیکھتا ہوں۔ سکوزا گواردو دیکھتا ہوں فلم۔ نمبر 188 پاگیرو دوپو، میں بعد میں پیسے دوں گا یا پاگو دوپو یا پاگیرو دوپو، میں پیسے بعد میں دوں گا۔ 190 ہے جی لوورو دورو، میں سخت محنت کرتا ہوں یا میں سخت کام کرتا ہوں۔ لوورو کام کرتا ہوں، دورو سخت۔ ہاں یہ آگے یہ جی نمبر 151 ہے انسیرو نوو، میں نیا شروع کروں گا، کوئی کام ہے کام شروع کروں گا۔ انسیرو شروع کروں گا، نوو نیا۔ نمبر 192 اور اسپوستو تے، میں نے تمہیں جواب دیا۔ اور اسپوستو میں نے جواب دیا، تے تمہیں۔ نمبر 193 کیدو پرمیسو، میں اجازت مانگتا ہوں، میں اجازت پوچھتا ہوں۔ کیدو پوچھتا ہوں مانگتا ہوں، پرمیسو اجازت، تم سے جی۔ نمبر 194 اپریرو فینیسترا، میں کھڑکی کھولوں گا۔ اپریرو کھولوں گا، فینیسترا کھڑکی۔ نمبر 195 او میسو لیبرو، میں نے کتاب رکھی۔ او میسو بولتے ہیں رکھ دی، کوئی چیز میں نے رکھ دی ہے جی۔ او میسو میں نے رکھ دی، لیبرو کتاب۔ نمبر 196 تولیو اوکیالی، میں چشمہ اتارتا ہوں۔ آگے جی نمبر 197 ریکوردیرو سیمپرے، میں ہمیشہ یاد رکھوں گا۔ ریکوردیرو رکھوں گا یاد، سیمپرے ہمیشہ۔ نمبر 198 ہے جی سونو پرتیتو اورا، میں ابھی روانہ ہوا ہوں۔ سونو پرتیتو میں ابھی روانہ ہوا ہوں، اورا ابھی، اورا اب یا ابھی، میں ابھی روانہ ہوا ہوں، اب روانہ ہوا ہوں۔ آگے جی اینڈ ہے جی اسپیگو بینے، میں اچھا سمجھتا ہوں۔ اسپیگو سمجھتا ہوں، بینے ٹھیک طرح اچھی طرح۔ آپ بھی سمجھ جائیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں دوستوں کے ساتھ۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔